बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बानगर यूट्यूब चैनल की जानिब से तारिक अज़ीज़ आपका मेज़बान आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। देखती आंखों सुनते कानों, अस्सलामु अलैकुम। सामईन मोहतरम, गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपकी शेख रशीद के हवाले से गुफ्तगू करते हुए आखिर में ज़िमनन एक पेशीन गोई की थी, जिसमें कहा गया था कि अनकरीब ही शेख रशीद को धचका लगने वाला है, जिसके मुताबिक शेख रशीद की जो लाल हवेली है वो उससे हुकूमत पाकिस्तान छीन ही लेगी बल्कि वापस ले लेगी। वक्फ मतरूका अमलाक के कानून के तहत उससे वापसी का तकाजा किया गया और 7 दिन के अंदर शेख रशीद साहब से हवेली वापस लेने का अंदिया दिया है। मैं आज की इस एपिसोड में आप हजरात के सामने कुछ दोस्तों की फरमाइश पर कुछ चीज़ ये बताना चाहूँगा कि ये लाल हवेली हकीकत में है क्या, ये सहगल हवेली से लाल हवेली किस तरह बनी, और तोहफे में मिलने वाली ये सहगल हवेली बुधा बाई को जो मिली थी वो बुधा बाई से सफ़र करती हुई शेख रशीद तक कैसे पहुंची। क्या मैं पाकिस्तान से पहले सियालकोट के इलाके में हिंदुस्तान के एक बैरिस्टर धनराज शिरकत करने के लिए सियालकोट तशरीफ लाए। वहां फंक्शन में, शादी में उसने बुधा बाई का रक्स देखा, महफिल देखी, नाच देखा, इसका गाना देखा और उस पर फिदा हो गया। पींगे बढ़ती चली गई और आहिस्ता आहिस्ता जो धनराज है उसकी बुधा बाई के साथ ताल्लुक बढ़ता चला गया और आखिरकार वो बुधा बाई को रावलपिंडी ले गए धनराज बैरिस्टर साहब। वहां बोड़ा बाजार में धनराज ने बुधा बाई है उसके लिए एक हवेली तामीर की, जिसको उसने सहगल हवेली का नाम दिया। और उस हवेली में ही एक तरफ उसने अपने हिंदू मजहब से इजहार के लिए मंदिर तामीर किया और अपनी माशूका जो बुधा बाई थी उससे मोहब्बत के इजहार में मुसलमान होने के नाते, चूंकि बुधा बाई एक मुसलमान रकासा थी, उसके इशारे में उसने वहां पर एक मस्जिद भी तामीर की। बात चलती रही, बढ़ती रही और ताल्लुकात स्ट्रॉन्ग हो गए, एक दूसरे के साथ शादी हो गई। तकसीम पाकिस्तान का वक्त आ गया। ये बात जो थी वो तकसीम पाकिस्तान से पहले की थी। तकसीम हिंद जब हुई और पाकिस्तान जब बना तो धनराज पाकिस्तान छोड़कर हिंदुस्तान चला गया और वो सहगल हवेली बुधा बाई को दे गए। तकसीम हिंद के बाद पाकिस्तान की अदालत ने उस लाल हवेली को मतरूका अमलाक के केस में उसको बुधा बाई को बुलाया और कहा कि आप ये बात वाज़ेह करें कि धनराज मुसलमान हो गया था या आप हिंदू हो गई थी। इन दोनों में से अगर कोई बात मिलती है तो ये पूरी हवेली आपकी होगी, वरना ये वक्फ मतरूका अमलाक में शामिल होकर हुकूमत पाकिस्तान का ज़ेर तसल्लुत में आ जाएगी। तो वहां बुधा बाई हजार गुनाहगार होने के बावजूद, हजार उसकी जिंदगी के जाती किरदार पर उंगलियां उठाने के बावजूद, उसका एक जुमला शायद उसकी मगफिरत के लिए काफी हो। बहर अल्लाह ही जानता है किसी के ईमान के बारे में। जब जज ने ये सवाल किया कि आप बताएं कि आप हिंदू हो गई थी या धनराज मुसलमान हो गया था, तो उसने एक सेंटेंस कहा था कि वी हैव शेयर्ड एवरीथिंग एक्सेप्ट रिलीजन। वी हैव शेयर्ड एवरीथिंग एक्सेप्ट रिलीजन। हमने मजहब के अलावा हर चीज आपस में बांटी है। इस बयान की रोशनी में अदालत ने 20वां हिस्सा उसको दिया जो बुधा बाई थी, और बाकी हुकूमत वक्त ने वक्फ के तौर पे मतरूका अमलाक की कैटेगरी में डालते हुए अपने कब्जे में ले लिया। बात चलते चलते यहां तक आई कि इस पर किसी तरह से शेख रशीद काबज हो गए। मैं अपनी वीडियो के इस आखिर में आपको ये भी बताऊंगा मुख्तलिफ हवालाजात के साथ, फर्जंद पाकिस्तान जो शेख रशीद किताब है उसके हवाले से कुछ मैं चीज़ें आप हज़रात के सामने शेयर करूंगा।
اور یہ بات واضح کروں گا کہ اس لال حویلی جو موجودہ لال حویلی ہے وہ سہگل حویلی سے لال حویلی تک کیسے پہنچی، پھر وہ کام جو بدھا بائی کی زندگی میں اس حویلی میں ہوا کرتے تھے کیا وہی کام آج بھی لال حویلی میں ہو رہے ہیں، بلکہ یہاں تک کہ اب لال حویلی سے نکل کر میں وہ فارم بھی آپ حضرات کے سامنے شیئر کروں گا جو شیخ رشید کا ایک فارم ہاؤس ہے جہاں پر ماحول رنگین ہوتا ہے، راتیں آباد ہوتی ہیں اور کس کس طبقے کا وہاں آنا ہوتا ہے، وہی ماحول جو بدھا بائی کے دور میں اس حویلی میں ہوا کرتا تھا، رقص و سرور کی محفلیں ہوا کرتی تھی، وہ آج شیخ رشید کی موجودگی میں سیاسی اور معاشرتی رقص و سرور کی محفلیں ہوتی ہے تو کیوں ہوتی ہیں؟ کیا اس حویلی کے اثرات ہیں یا حویلی والی کے اثرات ہیں؟ میں آپ کو آخر میں یہ بھی بتاؤں گا کہ بدھا بائی جو رقاصہ تھی اس کا اور شیخ رشید کا آپس میں کیا تعلق ہے بھی یا نہیں ہے۔ وہ لال حویلی جو کبھی سہگل حویلی کے نام سے رقص و سرور کی محفلیں ہوا کرتی تھی، آج وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ اس سے پہلے کہ وہ حویلی حکومت پاکستان کے زیر انتظام واپس آ جائے اور شیخ رشید کو وہ حویلی چھوڑنا پڑے، میں چاہتا ہوں کہ اس حویلی کی مکمل حقیقت آپ حضرات کے سامنے شیئر کروں۔ اس کے لیے ضروری ہے میرے چینل کو آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں۔ وہ دوست جنہوں نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور جنہوں نے سبسکرائب کر لیا ہوا ہے ان سے وہی درخواست کہ میری یہ آنے والا جو ٹاپک ہے، اسی کا جو اگلا حصہ میرا ویڈیو کا ہے وہ انتہائی اہم ہے اور ان رازوں سے پردہ اٹھنا ہے جو شاید آپ نے نہ کبھی میڈیا میں سنا ہوگا اور نہ کبھی کہیں سے پڑھا ہوگا۔ آپ حضرات یہ میرا چینل دوستوں کو شیئر کریں تاکہ میری ویڈیو ان حضرات تک بھی بر وقت پہنچ سکے۔ میں کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ دھن راج ہندو ہونے کے باوجود اس نے ایک مسلمان رقاصہ سے محبت کی اور شادی کر لی اور ایک لمبی کہانی چلی، لیکن تقسیم ہند کے وقت اپنی سرزمین کی خاطر اس نے اپنی محبوبہ کی قربانی دے دی، لیکن اپنے وطن کو چھوڑنا گوارا نہیں کیا۔ بدھا بائی بے انتہا پریشانی کے عالم میں اس نے اپنے شعبے سے، اپنے پیشے سے توبہ طائب کر کے نیک اور پارسا بن گئی۔ کیسے بنی؟ پھر وہ کیا کرتی رہی نیک اور پارسا بننے کے بعد؟ پھر وہ حویلی چھوڑ کر کہاں چلی گئی؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات انشاءاللہ ہم آپس میں مل کر تلاش کریں گے اپنی اسی ویڈیو سوشل ٹچ کی سیریز میں۔ آج کا میرا سوشل ٹچ کا پروگرام شیخ رشید لال حویلی کے حوالے سے ہے اور اس کا مکمل راز جاننے کے لیے میرے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ہی، اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔